अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर खबर बिलाल। आज का जो हमारा टॉपिक है, इस सिलसिले में मुझे बहुत से लोगों के मैसेजेस रिसीव हुए कि डॉक्टर साहब इसके ऊपर वीडियो बनाएं। आज जो हमारा टॉपिक है वो है कब्ज। तो इसलिए एक बिल्कुल ही मामूली मसला भी हो सकता है और बहुत शदीद मसला भी हो सकता है। इसलिए जो नॉन डॉक्टर्स लोग हैं, मतलब आम लोग हैं, उनको कब्ज के बारे में कुछ ना कुछ पता होना चाहिए। अब मैं डॉक्टर हूं, मेरे पास लोग आते हैं, अब उनसे पूछते हैं आपको क्या मसला है, तो वो कहते हैं हमें कब्ज है। अब मैं उनसे पूछता हूं आपको पखाना कितनी दफा आता है, तो वो कहते हैं 6 दफा आता है। या उनका ख्याल होता है कि अगर उनको पखाना सख्त आता है या जोर लगाना पड़ता है तो वो उसको कब्ज समझते हैं। तो अब कब्ज से क्या मुराद है? अगर आप निज़ाम इन हजाम को समझ लें तो उसके बाद कब्ज को जड़ से ही खत्म किया जा सकता है। अब होता क्या है, जब हम खुराक मुंह से लेते हैं वो खुराक की नाली के जरिए मैदे के अंदर जाती है, तो मैदे के बाद वो छोटी आंत में जाती है। इसके 3 हिस्से होते हैं। यहां खुराक टूट जाती है और इसमें से पानी और जरूरत की चीजें जैसे विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, लिपिड्स ये अब्जॉर्ब हो जाती हैं। उसके बाद ये यहां से बड़ी आंत की तरफ जाती है। अब ये छोटी आंत का ड्यूरेशन है, ये थोड़ा सा फास्ट होता है, लेकिन बड़ी आंत के अंदर जब ये पहुंचती है ये प्रोसेस स्लो हो जाता है। इसमें से पानी और नमकियात ज्यादा मिकदार में अब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। इसके बाद ये जो खुराक है ये खुश्क हो जाती है। जब ये बड़ी आंत के आखिरी हिस्से में पहुंचती है, ये सिग्माइड कॉलन बोलते हैं, वहां जाकर ये बिल्कुल सेमी सॉलिड या सॉलिड हालत में आ जाती है। वहां से ये रेक्टम के अंदर जाती है। रेक्टम में इसे पखाना कहा जाता है। जब ये वहां पहुंचती है उसके इर्द गिर्द असाबी निजाम मौजूद है जो दिमाग को सिग्नल देता है कि पखाना आ चुका है, तो आपको टॉयलेट जाने की एक हाजत या ख्वाहिश होती है। तो ये एक नॉर्मल प्रोसेस है। अब एक सेहतमंद जो इंसान है उसको दिन में 1 दफा टॉयलेट जाने की जरूरत पड़ती है। अब कब्ज किसे होगी? अगर आपको हफ्ते में 3 दफा से भी कम टॉयलेट जाना पड़ता है, या आपको बहुत ही ज्यादा सख्त हार्ड स्टूल आता है जिसकी वजह से आपको बहुत ज्यादा जोर लगाना पड़ता है, या आपको टॉयलेट के अंदर इस हाजत के लिए 10 मिनट से ज्यादा टाइम गुजरता है, तो इससे हम कब्ज कहते हैं। अब 90% से ज्यादा लोग, मतलब बहुत ही ज्यादा लोग, इनको जो कब्ज होती है वो किसी बीमारी की वजह से नहीं होती, बल्कि खाने पीने और पखाने की जो आदत हैं, उनका जो जिंदगी गुजारने का तरीका है उसके गलत होने से इनको कब्ज होती है। अगर ये हम ठीक कर लें तो हम कब्ज को जड़ से ही खत्म कर सकते हैं। वो क्या है? नंबर 1, हम जो पानी पीते हैं उसकी जो मिकदार है वो हम बहुत कम लेते हैं। हालांकि जहां हम रहते हैं ये गर्म इलाके हैं, बुखारात की सूरत में या पसीने की सूरत में हमारे जिस्म से पानी निकलता रहता है। मैं आपको बता चुका हूं, जब भी खुराक आंतों से गुजर के आती है तो उसमें से पानी को जज्ब कर लेती है, तो इससे जो स्टूल होता है वो आपका हार्ड हो जाता है। तो अब आपने लाजमी क्या करना है? आपने ये करना है कि रोजाना 7 से 8 गिलास आपने पानी के पीने हैं। आपको प्यास लगे या ना लगे, आपने पानी को ज्यादा पीना है। नंबर 2, फाइबर। अब ये फाइबर क्या है? ये हमारी डाइट का एक हिस्सा है जो कि एनर्जी तो नहीं देता, तो ये स्टूल को सॉफ्ट करता है। अब ये फाइबर कौन कौन सी चीजों में मौजूद होता है? ये फलों के अंदर मौजूद होता है, ये सब्जियों के अंदर मौजूद होता है, खास तौर पे जो कच्ची सब्जी हैं, ये पालक के अंदर मौजूद होता है। अब वो लोग जिनकी खुराक में गोश्त की मिकदार ज्यादा है या जंक फूड ज्यादा है, उनमें फाइबर की कमी होती है। अगर ये फाइबर कम होगा तो आपको लाजमी है कि आपको कब्ज होगी। नंबर 3, अब जो खाना खाने का टाइम है, लोगों के अंदर इसकी बेतरतीबी पाई जाती है। अगर इसकी तरतीब कर ली जाए तो आप कब्ज से बच सकते हैं। वो लोग जो दिन में अक्सर औकात खाते नहीं है, या जब खाते हैं तो बहुत ज्यादा खाते हैं। अब जो हमारा निज़ाम इन हजाम है वो एक तरतीब से चलता है। जब आप इस तरतीब को चेंज करेंगे तो आपके सिस्टम में चेंज आएगी, तो आपको कब्ज लाजमी होगी। तो लाजमी है कि आप अपनी तरतीब को ठीक करें। अब कब्ज की एक और अहम वजह है जो कि बहुत ज्यादा लोगों के अंदर पाई जाती है। वो क्या है? अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियार दिया हुआ है कि वो कुछ देर के लिए इस पखाने को रोक सकता है ताकि मुनासिब जगह का इख्तियार करे, उसके बाद वहां जाए। लेकिन अब क्या होता है, कुछ लोग जो सफर कर रहे होते हैं
یا آفس کے اندر کام کرتے ہیں یا کوئی مووی دیکھ رہے ہیں یا کبھی گپ شپ کر رہے ہیں یا کبھی باہر نکلے ہوئے ہیں تو ایک عادت بنا لیتے ہیں، اس چیز کو، اس ٹوائلٹ جانے کو، اس خواہش کو پوسٹ پون کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب یہ چیز ریکٹم کے اندر جہاں وہ موجود ہوتی ہے زیادہ دیر رہتی ہے تو اس میں سے پانی اور نمکیات اور زیادہ جذب ہو جاتے ہیں، تو یہ اور زیادہ سخت ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اور آپ کو محسوس ہوتا ہے۔ جب آپ ٹوائلٹ کے اندر جاتے ہیں تو سختی کی وجہ سے جب آپ کرنے لگتے ہیں تو آپ کو درد ہوتا ہے، جب درد ہوتا ہے آپ اس کو اور زیادہ پوسٹ پون کرتے ہیں، تو اس وجہ سے بھی دیکھا گیا ہے کہ قبض ہوتی ہے اور یہ وشیس سائیکل چلتا ہی چلتا رہتا ہے۔ اب وہ لوگ جن کا سیڈنٹری لائف سٹائل ہے، مطلب کیا ہے، جب وہ کھانا کھاتے ہیں اس کے بعد وہ لیٹ جاتے ہیں یا بیٹھے رہتے ہیں یا ایکسرسائز نہیں کرتے، تو ان کے اندر بھی قبض دیکھی گئی ہے۔ اب میں نے جو مزے کی چیز پڑھی ہے وہ یہ ہے کہ جو ویسٹرن کنٹریز ہیں جیسے یورپین کنٹری یا امریکن کنٹریز ہیں، انہوں نے جو پخانہ کرنے کا طریقہ بتایا ہے اور جو اسلام نے طریقہ بتایا ہے یہ بالکل سیم ہے۔ اب وہ طریقہ کیا ہے؟ اب جو انسان ہے اس کی جو سٹرکچر ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ آگے کی طرف تھوڑا سا جھک کے بیٹھیں اور ایک سائیڈ کے اوپر، لیفٹ سائیڈ کے اوپر زیادہ ہو کے بیٹھیں تو اس طریقے سے جو پخانہ ہے وہ جلدی ریلیز ہو جاتا ہے اور آپ کو قبض کی شکایت نہیں رہتی۔ اب میں نے آپ کو اب تک جتنی وجوہات بتائی ہیں یہ کسی بیماری کی وجہ سے نہیں ہے۔ اگر آپ اپنی عادات ٹھیک کر لیں تو قبض سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو سمرائز کرتا ہوں وہ کیا ہیں۔ آپ پانی کی مقدار کو بڑھائیں۔ نمبر 2، آپ فائبر کی مقدار کو اپنی ڈائٹ کے اندر بڑھائیں۔ نمبر 3، کھانے کی ترتیب کریں، اچھے طریقے سے آپ ٹائم کے اوپر کھانا کھائیں۔ نمبر 4، سیڈنٹری لائف سٹائل، مطلب کھانے کے بعد ہلکی پھلکی ورزش کریں۔ نمبر 5، جو میں نے آپ کو پوسچر اسلامی طریقے سے بتایا ہے اس کو بھی فالو کریں۔ اب اگر یہ سب کرنے کے باوجود بھی آپ کی قبض ختم نہیں ہو رہی تو کسی خطرناک بیماری کی یہ قبض علامت ہو سکتی ہے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات کلیئرلی بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو وہم میں نہیں ڈال لینا۔ اگر آپ کو مسلسل کانسٹیپیشن رہتی ہے، اسے کرونک کانسٹیپیشن کہتی ہیں، مطلب یہ سب کرنے کے باوجود بھی آپ کی کانسٹیپیشن ٹھیک نہیں ہو رہی یا آپ کی ٹوائلٹ ہیبٹس کے اندر ریسنٹلی کوئی چینج آیا ہے، مطلب آپ کو پہلے تو کانسٹیپیشن نہیں تھی اب ہوئی ہے، تو مہربانی کر کے اپنے ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کریں، کیونکہ یہ کسی انتڑیوں کی کسی سیریس بیماری کی وجہ ہو سکتی ہے۔ اب میں جو آپ کو بتانے لگا ہوں یہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ اگر قبض کے ساتھ آپ کو ان علامات میں سے کوئی ایک بھی علامت آتی ہے تو آپ کو ڈاکٹر سے لازمی چیک کرانا چاہیے۔ اب وہ کون سی علامات ہیں؟ نمبر 1، اگر قبض کے ساتھ آپ کو ڈائریا رہتا ہے، مطلب کیا ہے، ایک ہفتہ آپ کو قبض رہتی ہے، ایک ہفتہ آپ کو پیچس یا لوز سٹولز رہتے ہیں، تو اس حالت میں آپ کی فائبر سے یہ جو میں نے آپ کو پیچھے چیزیں بتائی ہیں ان سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ کو ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کرنا پڑے گا۔ نمبر 2، اگر پخانے والی جگہ سے آپ کو خون آتا ہے، وہ تازہ خون کی شکل میں آتا ہے، مطلب اگر پخانے کے ساتھ آتا ہے یا بعد میں آتا ہے یا پہلے آتا ہے تو اس حالت میں بھی آپ ڈاکٹر سے لازمی چیک کرائیں۔ نمبر 3، اگر آپ پخانہ کرنے کے بعد آپ کو تسلی نہیں ہوتی، مطلب قبض تو تھی، سٹول آپ نے پاس کر دیا، اس کے بعد بھی آپ کو لگتا ہے کہ پیٹ خالی نہیں ہوا، تو اس حالت میں بھی آپ ڈاکٹر سے لازمی چیک کریں۔ نمبر 4، اگر پخانے کے ساتھ آپ کو ریشہ آتا ہے، مطلب خون نہیں ریشہ آتا ہے، تو اس حالت میں بھی آپ ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کریں، کیونکہ اس میں کسی ٹوٹکے سے، کسی فائبر ڈائٹ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ کو لازمی کسی ڈاکٹر کو چیک کروانا پڑے گا۔ اس طرح قبض کے ساتھ اگر آپ کو پخانہ کرنے کے ساتھ تکلیف ہوتی ہے، مطلب درد ہوتا ہے یا کوئی چیز باہر آتی ہے، تو آپ لازمی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں۔ یا اگر قبض کے ساتھ ساتھ آپ کا وزن کم ہو رہا ہے یا آپ کو خون کی کمی ہو رہی ہے تو یہ بھی کسی اور شدید سنگین بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ اس حالت میں بھی آپ ٹوٹکوں سے علاج نہ کریں، اپنے ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کریں۔ آج ہماری بات تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے لیکن میں سمرائز کرتا ہوں۔ بہت سے لوگوں کو 90% سے زیادہ جن کو قبض کی تکلیف رہتی ہے ان کو کوئی خاص بیماری نہیں ہوتی، لیکن ان کی جو عادات ہوتی ہیں اگر ان کو چینج کیا جائے اس سے ان کی قبض ختم ہو سکتی ہے۔ نمبر 1، آپ پانی کی مقدار کو بڑھائیں۔ نمبر 2، آپ فائبر ڈائٹ کو بڑھائیں۔
नंबर 3, आप अपने खाने की जो तरतीब है उसको बेटर करें। नंबर 4, आप खाने के बाद वर्जिश करें। नंबर 5, आप पोस्चर को ठीक करें। अब कब्ज के साथ अगर ये अलामत पाई जाती हैं तो कब आपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। नंबर 1, अगर पखाना करने के बाद आपको तकलीफ होती है या कोई चीज बाहर आती है या खून निकलता है या रेशा आता है, इसके लिए आपने डॉक्टर से लाजमी कंसल्ट करना है। या पखाना या कब्ज के साथ आपको अगर आपका वजन कम हो रहा है तो आपने तब भी डॉक्टर से कंसल्ट करना है। उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली मजीद वीडियोस आप देख सकें। अल्लाह हाफिज।